बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, एक सौदागर था जिसकी 3 बेटियां थीं। उसकी तीनों बेटियां बेहद खूबसूरत थीं, लेकिन छोटी बेटी सबसे प्यारी थी। उस सौदागर को अपनी तीनों बेटियों से बहुत ज्यादा प्यार था। वो बस डरता था कि कहीं उसकी कोई बेटी उसको छोड़कर ना चली जाए। इसलिए सौदागर ने एक दिन फैसला किया कि वो अपनी तीनों बेटियों से पूछेगा कि वो उससे कितनी मोहब्बत करती हैं। वो यही सोचते हुए अपनी सबसे बड़ी बेटी के पास गया और उससे पूछा, बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? बड़ी बेटी ने जवाब दिया, बाबा जान, मैं आपसे अपनी जान से भी ज्यादा मोहब्बत करती हूँ। बाप ये सुनकर बेहद खुश हुआ और अपनी बेटी को एक कीमती सोने की माला दी। फिर वो अपनी दूसरी बेटी के पास गया और उससे भी यही सवाल किया कि बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? दूसरी बेटी ने जवाब दिया, बाबा जान, मैं आपको इस पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार करती हूँ। बाप बेटी की बात सुनकर बहुत खुश हुआ और उसे बहुत सी सोने की अशरफियां दी। अब सौदागर अपनी सबसे छोटी बेटी के पास गया और पूछा, बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? सबसे छोटी बेटी ने जवाब दिया कि नमक के बराबर। बेटी का जवाब सुनकर बाप को बहुत गुस्सा आया कि नमक तो इंतहाई सस्ती और मामूली चीज है, ये मुझे बस इतना प्यार करती है। और फिर सौदागर ने उसे बहुत डांटा और गुस्से में ये भी कह दिया कि मुझे पता है तुम एक दिन मुझे छोड़कर चली जाओगी, इसलिए बेहतर है कि अभी इस घर से चली जाओ। बाप की बात बेटी के दिल पर जाकर लगी और वो किसी को भी बताए बगैर घर से रोते हुए निकल गई। वो लड़की एक ऐसी जगह जा पहुंची जहां बहुत सी घास उगी हुई थी। लड़की ने अपने लिबास के ऊपर ही एक और घास का लिबास बनाकर पहन लिया ताकि वो पहचानी न जाए। फिर वो बादशाह के महल के बाहर जाकर रुक गई और बाहर खड़े सिपाहियों से कहने लगी कि सुनो, मुझे कुछ काम की जरूरत है, क्या तुम मुझे काम पर रख लोगे? मुझे सब काम आते हैं। सिपाही बोले, नहीं बीबी, हम ऐसे ही किसी को भी काम पर नहीं रख लेते, जाओ यहाँ से। लड़की उदास हुई लेकिन फिर से इसरार करने लगी, देखो, मुझे काम की बहुत जरूरत है, मेरे लायक कोई तो काम होगा महल में। इससे पहले कि सिपाही इनकार करता, एक बावर्ची उनके पास आकर खड़ा हो गया। उसने शायद लड़की की बात सुन ली थी। उसे लड़की पर बहुत तरस आया, इसलिए उसने लड़की को अपने साथ रख लिया। बावर्ची ने उसे सारे काम समझाए और उसे उसके सोने की जगह भी दिखा दी जहाँ और भी औरतें थीं। किसी को उस लड़की का नाम मालूम नहीं था, तो उसका घास वाला लिबास देखकर सबने उसका नाम घसियारी रख दिया। अगले दिन महल में हलचल मची कि बादशाह महल में एक बहुत बड़ी तकरीब का इनेकाद कर रहा है, उसमें हर कोई शिरकत कर सकता है। तो मुलाजिम औरतें भी अपने आप को संवारने में लग गईं। जब तकरीब का दिन आया तो घसियारी ने जाने से इनकार कर दिया और कहा कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है, तो सब उसे आराम का कहकर चले गए। कुछ ही देर गुजरी थी कि घसियारी उठी, अपना घास वाला लिबास उतारा और एक खूबसूरत सी पोशाक पहन ली जो वो अपने साथ लाई थी। फिर वो उस तकरीब में चली गई। वो इतनी हसीन और खूबसूरत लग रही थी कि वहाँ तमाम हजरात की नजरें उसी पर थीं। हर कोई ताज्जुब में था कि इतनी हसीन लड़की कौन है। वहाँ बादशाह का बेटा भी मौजूद था। उसने जब इतनी हसीन और जमील लड़की को देखा तो देखता ही रह गया। फिर शहजादे ने पूरी तकरीब बस घसियारी के साथ बातों में गुजार दी। शहजादे ने किसी और की तरफ आंख उठा कर भी ना देखा। फिर घसियारी किसी की भी नजरों में आए बगैर वापस महल में आ गई। अगले दिन औरतों ने कहा कि तुम्हें वहां होना चाहिए था। कल बादशाह का बेटा एक हसीना पर फिदा हो गया और सारा वक्त उसी के साथ रहा। घसियारी बज़ाहिर उदास नजर आई कि काश मैं भी चली जाती। फिर वो अपने काम में मशगूल हो गई। कुछ दिन के बाद बादशाह ने फिर एक तकरीब रखी। इस बार घसियारी ने यही बहाना लगाया कि उसकी तबीयत ठीक नहीं, सो वो नहीं जा सकती। लेकिन सबके जाने के बाद उसने फिर से एक उम्दा लिबास पहना और तकरीब में चली गई। शहजादा उसे देखकर बहुत खुश हुआ और एक कीमती अंगूठी उसे तोहफे में दे दी। फिर तकरीब खत्म होने से पहले ही घसियारी वापस महल में आ गई। दूसरी तरफ बादशाह का बेटा सौदागर की इस छोटी सी बेटी पर फिदा होकर रह गया था। उसने फैसला किया कि वो अपने बाप से इस लड़की का जिक्र जरूर करेगा।
اب اگلی تقریب شہزادے نے خود رکھی جان بوجھ کر، تاکہ وہ اس لڑکی سے مل سکے، لیکن اس بار گھسیاری نہ آئی۔ شہزادہ اداس ہوا۔ بادشاہ کو گھسیاری کے بارے میں کچھ بھی علم نہ تھا، اس لیے وہ شہزادہ پریشان ہو رہا تھا کہ اس کا پتہ کیسے اور کس سے کرے۔ پھر ایک دن شہزادے نے ملازموں سے ساگودانہ بنانے کی فرمائش کی۔ گھسیاری کو جب یہ پتہ چلا تو اس نے خود ساگودانہ بنانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اسے اجازت دے دی گئی۔ گھسیاری نے ساگودانہ بنانے کے بعد وہی قیمتی انگوٹھی جو شہزادے نے اسے دی تھی ساگودانے میں ڈال دی۔ جب شہزادہ ساگودانہ کھا رہا تھا تو دیکھا کہ پیالے میں انگوٹھی پڑی ہے۔ وہ انگوٹھی پہچان گیا اور جلدی سے اپنے ملازمین کو بلایا تو ملازموں نے بتایا کہ یہ ساگودانہ گھسیاری نامی ملازمہ نے بنایا ہے۔ پھر گھسیاری کو بلایا گیا۔ شہزادہ گھسیاری کو پہچان نہ سکا، لیکن جب گھسیاری نے بولنا شروع کیا تب شہزادے کو اس کی آواز سن کر یقین ہو گیا کہ یہ وہی لڑکی ہے جو اسے تقریب میں ملی تھی اور جس پر وہ دل ہار بیٹھا تھا۔ پھر گھسیاری نے اپنا سارا قصہ شہزادے کو بتایا کہ وہ اس محل میں کس طرح پہنچی۔ شہزادے نے گھسیاری کا بادشاہ کو بتایا اور پھر بادشاہ نے ان دونوں کی شادی کر دی۔ اس کے بعد ایک بہت بڑی تقریب رکھی گئی جس میں شہر کے بڑے بڑے سوداگر اور عہدے داروں کو بلوایا گیا تھا۔ گھسیاری کے بابا بھی اس تقریب میں موجود تھے۔ کھانے کا وقت ہوا تو میز ہر طرح کے لذیذ کھانوں سے بھر دی گئی، لیکن جب سب نے کھانا شروع کیا تو پتہ چلا کہ کھانے میں نمک ہی نہیں ہے۔ گھسیاری کے بابا نے بادشاہ کو مخاطب کر کے کہا، اس میں تو نمک ہی نہیں ہے۔ بادشاہ مسکرایا اور کہنے لگا، کیا ہو گیا سوداگر صاحب، صرف نمک ہی تو نہیں ہے، باقی سب کچھ تو ہے نا اس میں۔ یہ سن کر سوداگر کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ بادشاہ نے اسے تعجب سے دیکھا اور پوچھا، جناب آپ رونے کیوں لگ گئے؟ سوداگر نے کہا، آج میں اپنی بیٹی کی بات سمجھ گیا ہوں۔ کھانے میں نمک نہ ہو تو چیز بد ذائقہ ہو جاتی ہے، چاہے اس کھانے میں اور کتنے ہی قیمتی مسالہ جات ڈالے گئے ہوں، لیکن نمک کے بغیر کھانا کچھ بھی نہیں۔ پھر سوداگر نے اپنا قصہ بادشاہ کو سنایا اور کہا کہ میری بیٹی مجھ سے ناراض ہو کر چلی گئی ہے۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈا لیکن وہ نہیں ملی۔ میں اس کی طرف سے بہت پریشان رہتا ہوں۔ سوداگر نے بادشاہ کو اپنی بیٹی کا حلیہ بتایا تو بادشاہ نے گھسیاری کو بلوایا اور اپنی بیٹی کو صحیح سلامت دیکھ کر سوداگر کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ سوداگر نے اپنی بیٹی کو گلے لگایا اور اس سے معافیاں مانگتا رہا۔ جی تو دوستو، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے شیئر ضرور کریں، اور اس طرح کی اور سٹوریز سننے کے لیے میرے چینل زرین سٹوریز کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ہمارا رابطہ بنا رہے۔ جزاک اللہ۔ اس کے ساتھ ہی اپنی بہن کو دے اب اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ زندگی رہی تو دوبارہ حاضر ہوں گی ایک نئی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔